साहब और इनके साथियों को शामिल रखा। जो हमने स्कीम जिस तरीके से बनाई थी, जिसमें हमने बात का आगाज़ यहाँ से किया कि हम इनसे सुने कि क्यों माजी की स्कीमें फ़ेल हुई और अब क्या चीज़ दरकार है कि आगे एक कामयाब स्कीम हो जिससे ना सिर्फ इनके लिए आसानी हो टैक्स फाइलर बनने की, टैक्स जमा कराने की, बल्कि साथ ही साथ जो हमारा सबका मुश्तरका एक ऑब्जेक्टिव है कि टैक्स दायरे को वसी किया जाए और जो मौजूदा कंधे बोझ उठाते हैं उन कंधों की तादाद में इजाफा किया जाए, वो हदफ हम पूरा कर सकें और ये सब के लिए एक विन विन हो, जिसमें टैक्स कलेक्शन में भी इजाफा हो, जिसमें ताजर फ्रेंडली, ताजर के लिए एक आसान स्कीम के ज़रिए ताजर के लिए भी आसानी हो, उसके एफबीआर के साथ जो मामलात हैं उसमें भी आसानी हो। तो मैं 2-3 फीचर्स बहुत टाइम की किल्लत को मद्देनज़र रखते हुए, क्योंकि मैं ये ज़रूर चाहूँगा वज़ीर ख़जाना साहब की इजाज़त से कि हम 2-2 मिनट जिन साथियों ने हमारी रहनुमाई फरमाई है इसमें, अजमल बलोच साहब और काशिफ चौधरी साहब, इन दोनों से भी मैं ज़रूर चाहूँगा कि हम इनको भी मौका दें सवाल जवाब से पहले, क्योंकि इनका बड़ा कलीदी किरदार रहा है और आगे भी रहेगा। ये दुकानदारों की ये आप कहें ताजर लेड स्कीम है जिसको ताजर लेड इम्प्लीमेंटेशन से ही कामयाब करेंगे हम, और इंशाल्लाह हम इन्हीं की मशावरत और रहनुमाई पर रिलाई करेंगे कि आगे इसको कामयाब करें। मैं मौके का फ़ायदा उठाते हुए, चूँकि हमारे मुल्क से लाखों की तादाद में दुकानदार साथी भी आज हमारी बात सुन रहे होंगे या इसकी क्लिप्स आज बाद में सुनेंगे, तो मैं मुख्तसरन इसके जो चीदा नुकात हैं वो ज़रूर दोहराना चाहता हूँ कि देखिए, बुनियादी तौर पे ये ऐप उन दुकानदारों के लिए भी मौजूद है जो अभी टैक्स नेट में नहीं है, और ये ऐप उन दुकानदारों के लिए भी मौजूद है जो मौजूदा टैक्स नेट के दायरे में है। शर्त सिर्फ ये है कि आप ऐसे दुकानदार हों जिसकी सालाना फ़रोख्त 20 करोड़ रुपए या उससे कम हो। आप इस एक सादा फॉर्म का हमने आपसे वादा किया था जो कि उर्दू में मौजूद है। जो फॉर्म हमने आपको 5 जून को दिखाया था वही फॉर्म हमने प्रैक्टिकली इस ऐप के अंदर हमने दर्ज किया है और हमने यकीनी बनाया कि उसमें तफरीक ना आए। SRO के ज़रिए ये लॉन्च भी हो गया था। ये गूगल स्टोर पे आप आज जाके कोई भी दुकानदार इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके, जो कि आसान टैक्स ऐप है, वैसे भी आप टैक्स पेयर्स के इस्तेमाल में, उसमें अब ये आसान ताजर का एक आइकॉन ऐड हो गया है। तो जिस दुकानदार ने भी इस ऐप से मुस्तफ़ीद होना, इस स्कीम से मुस्तफ़ीद होना है, वो आसान ताजर में जाएगा और आगे जिस तरह अभी आपको ऑलरेडी फील्ड्स बता दी गई, एक एक मरहले से वो गुजरेंगे और उसके बाद वो टैक्स फाइलर बन सकेंगे और इसी के अंदर, इसी अमल के दौरान PSID जनरेट होकर आप अपनी टैक्स की अदायगी भी कर सकेंगे। टैक्स की अदायगी के बाद इसी ऐप के अंदर आपको बता दिया जाएगा कि अब आप आप इस स्कीम में आ गए हैं, आप एक फाइलर बन गए हैं और जो आपको वादे किए गए हैं जिन बेनिफिट्स के इस स्कीम में आने के ज़रिए, ये अब आप इससे आप उसको हासिल कर चुके हैं। और इसके साथ साथ जो प्लेट आपको मिलनी है, उस प्लेट की सॉफ्ट वर्जन आपको मिल जाएगी, जिस प्लेट के ज़रिए, जिस प्लेट का फ़ायदा यही है बुनियादी तौर पे कि जिस दुकानदार की दुकान के बाहर भी वो प्लेट लगी होगी, वहाँ पर कोई भी FBR का ऑफिसर फॉर द सेक ऑफ क्वेश्चनिंग ऑन टैक्स पर्पसेस दाखिल नहीं हो सकेगा। वो प्लेट, उसका फिजिकल ऑर्डर भी प्लेस हो जाएगा जो कि 1 हफ्ते या 2 हफ्तों के अंदर अंदर उनको मिल जाएगी और उनको पता चल जाएगा ऐप में कि किस दफ्तर से जाके वो कलेक्ट करेंगे। मगर उसके इंतज़ार करने के बजाय हमने कहा कि बजाय इसके कि वो 2 हफ्ते उसमें लगें, उनके पास कम से कम एक सॉफ्ट वर्जन उस प्लेट की ज़रूर मौजूद हो इस ऐप में, ताकि फ़ौरन उनके हाथ में वो चीज़ आ जाए जिसके लिए उन्होंने स्कीम में अपना अंदराज कराया है। तो वो सॉफ्ट वर्जन भी मौजूद होगी। बुनियादी तौर पे टैक्स की जो इसकी रकम है वो आपकी जो भी डिक्लेयर्ड शुदा सेल होगी उसका 1% होगा। उसमें जो आपने अदाशुदा आपका ऑलरेडी टैक्स है, विदहोल्डिंग टैक्स है, वो उसमें से डिडक्ट होगा। हाँ, उस डिडक्शन पे एक फ्लोर है, 25,000 रुपये कम से कम आपको अदा करने होंगे और ऐप भी इसी तरीके से आपकी जो काबिल अदायगी जो टैक्स की रकम है उसी तरह ऐप कैलकुलेट करेगी। जो मौजूदा में बलोची में और सिंधी में इंशाल्लाह ये तब तक आ जाएगी। तो इंशाल्लाह अब आइंदा दिनों में हम इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि इसके अंदर लोग जोश व जज्बे से शिरकत करेंगे और इंशाल्लाह उसमें हम आगे, मैंने अभी गुजारिश की FBR की टीम से कि हम कल तक, आज शाम या कल तक मुख्तलिफ जो इज़ला हैं उसके अंदर जो मुतलका RTOs बनते हैं उसमें कौन से ज़िले को कौन सा RTO फोकल ऑफिस होगा, इस मकसद के लिए अगर दुकानदार को किसी को मदद की ज़रूरत हो और उस RTO के अंदर फोकल पर्सन कौन होगा, तो इंशाल्लाह आगे इसी मशावरत से और इसी
پارٹنرشپ سے تاجر ساتھیوں کے ساتھ ہم آگے انشاءاللہ اس کو امپلیمنٹ بھی کروائیں گے، ضلع بازار، اور اس میں انشاءاللہ آئندہ چیمبرز کو بھی سر ہم اس مشاورتی عمل میں ان کی بھی ہم رہنمائی اور ان کی مدد کریں گے، ان کا بھی کلیدی کردار ہوتا ہے۔ آخر میں ون ادر فائن پوائنٹ، ایک اور انسینٹو ہمارے تاجر بھائیوں کے لیے، دکاندار بھائیوں کے لیے اس اسکیم میں یہ ہے کہ جو بھی ساتھی فائلنگ کی ڈیو ڈیٹ تک اس اسکیم میں داخل ہوگا تو اس کے لیے وہ جو فزیکل پلیٹ ہے، بلکہ میں فزیکل پلیٹ آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں، یہ ود آل سیکیورٹی فیچرز یہ پلیٹ بنائی گئی ہے جو دکانداروں کو ملے گی اس اسکیم میں آنے کے بعد، جو اپنی وہ دکان کے باہر لگا سکیں گے، اور یہ 1 سال کے لیے وہ استعمال، اور اس آر ٹی او کے اندر فوکل پرسن کون ہوگا۔ تو انشاءاللہ آگے اسی مشاورت سے اور اسی پارٹنرشپ سے تاجر ساتھیوں کے ساتھ ہم آگے انشاءاللہ اس کو امپلیمنٹ بھی کروائیں گے، ضلع بازار، اور اس میں انشاءاللہ آئندہ چیمبرز کو بھی سر ہم اس مشاورتی عمل میں ان کی بھی ہم رہنمائی اور ان کی مدد کریں گے، ان کا بھی کلیدی کردار ہوتا ہے۔ آخر میں ون ادر فائن پوائنٹ، ایک اور انسینٹو ہمارے تاجر بھائیوں کے لیے، دکاندار بھائیوں کے لیے اس اسکیم میں یہ ہے کہ جو بھی ساتھی فائلنگ کی ڈیو ڈیٹ تک اس اسکیم میں داخل ہوگا تو اس کے لیے وہ جو فزیکل پلیٹ ہے، بلکہ میں فزیکل پلیٹ آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں، یہ ود آل سیکیورٹی فیچرز یہ پلیٹ بنائی گئی ہے جو دکانداروں کو ملے گی اس اسکیم میں آنے کے بعد، جو اپنی وہ دکان کے باہر لگا سکیں گے، اور یہ 1 سال کے لیے نہیں یہ ہوگی، یہ دیگر سالوں کے لیے۔ آپ کو بتائیں وزیر مملکت بلال اظہر کیانی گفتگو کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس ایپ کا آج سے باقاعدہ اجرا کر دیا گیا ہے، ٹیکس کے دائرے کو وسیع کرنے کے لیے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ اس میں جو آپ نے ادا شدہ آپ کا آلریڈی ٹیکس ہے، ود ہولڈنگ ٹیکس ہے، وہ اس میں سے ڈیڈکٹ ہوگا۔ ہاں، اس ڈیڈکشن پہ ایک فلور ہے، 25,000 روپے کم از کم آپ کو ادا کرنے ہوں گے، اور ایپ بھی اسی طریقے سے آپ کی جو قابل ادائیگی جو ٹیکس کی رقم ہے اسی طرح ایپ کیلکولیٹ کرے گی، جو موجودہ میں بلوچی میں اور سندھی میں انشاءاللہ یہ تب تک آ جائے گی۔ تو انشاءاللہ اب آئندہ دنوں میں ہم انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ اس کے اندر لوگ جوش و جذبے سے شرکت کریں گے، اور انشاءاللہ اس میں ہم آگے میں نے ابھی گزارش کی ایف بی آر کی ٹیم سے کہ ہم کل تک، آج شام یا کل تک مختلف جو اضلاع ہیں اس کے اندر جو متعلقہ آر ٹی اوز بنتے ہیں اس میں کون سے ضلع کو کون سا آر ٹی او فوکل آفس ہوگا، اس مقصد کے لیے اگر دکاندار کو کسی کو مدد کی ضرورت ہو، اور اس آر ٹی او کے اندر فوکل پرسن کون ہوگا، تو انشاءاللہ آگے اسی مشاورت سے اور اسی پارٹنرشپ سے تاجر ساتھیوں کے ساتھ ہم آگے انشاءاللہ اس کو امپلیمنٹ بھی کروائیں گے، ضلع بازار، اور اس میں انشاءاللہ آئندہ چیمبرز کو بھی سر ہم اس مشاورتی عمل میں ان کی بھی ہم رہنمائی اور ان کی مدد کریں گے، ان کا بھی کلیدی کردار ہوتا ہے۔ آخر میں ون ادر فائن پوائنٹ، ایک اور انسینٹو ہمارے تاجر بھائیوں کے لیے، دکاندار بھائیوں کے لیے اس اسکیم میں یہ ہے کہ جو بھی ساتھی فائلنگ کی ڈیو ڈیٹ تک اس اسکیم میں داخل ہوگا تو اس کے لیے وہ جو فزیکل پلیٹ ہے، بلکہ میں فزیکل پلیٹ آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں، یہ ود آل سیکیورٹی فیچرز یہ پلیٹ بنائی گئی ہے جو دکانداروں کو ملے گی اس اسکیم میں آنے کے بعد، جو اپنی وہ دکان کے باہر لگا سکیں گے، اور یہ 1 سال کے لیے دیگر وہ استعمال، اور اس آر ٹی او کے اندر فوکل پرسن کون ہوگا۔ تو انشاءاللہ آگے اسی مشاورت سے اور اسی پارٹنرشپ سے تاجر ساتھیوں کے ساتھ ہم آگے انشاءاللہ اس کو امپلیمنٹ بھی کروائیں گے، ضلع بازار، اور اس میں انشاءاللہ آئندہ چیمبرز کو بھی سر ہم اس مشاورتی عمل میں ان کی بھی ہم رہنمائی اور ان کی مدد کریں گے، ان کا بھی کلیدی کردار ہوتا ہے۔ آخر میں ون ادر فائن پوائنٹ، ایک اور انسینٹو ہمارے تاجر بھائیوں کے لیے، دکاندار بھائیوں کے لیے اس اسکیم میں یہ ہے کہ جو بھی ساتھی فائلنگ کی ڈیو ڈیٹ تک اس اسکیم میں داخل ہوگا تو اس کے لیے وہ جو فزیکل پلیٹ ہے، بلکہ میں فزیکل پلیٹ آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں، یہ ود آل سیکیورٹی فیچرز یہ پلیٹ بنائی گئی ہے جو دکانداروں کو ملے گی اس اسکیم میں آنے کے بعد، جو اپنی وہ دکان کے باہر لگا سکیں گے، اور یہ 1 سال کے لیے نہیں یہ ہوگی، یہ دیگر سالوں کے لیے۔